नाजरीन इकराम, अगर चेहरे को खूबसूरत बनाना है तो बादाम का तेल चेहरे पर लगा लो। ऐसे घर में रिज़्क की तंगी नहीं आती। जिस घर में खजूरें मौजूद हों, औरतों को जिस्मानी कमज़ोरी हो जाए तो खाने में चकंदर खा लिया करें। बकरी का दूध पी लेने से जिस्म को कभी थकावट महसूस नहीं होगी। अगर ख्वाब में सांप देखो तो समझ जाओ मुसीबत आने वाली है। जल्दी से सदका करो। रात को मीठा खाकर सोने से मोटापा और नींद में खलल का बायस बन सकता है। रात को देर से खाना खाने की आदत फालज पैदा कर सकती है। दूध की जाग अगर होंठ पर लगा दी जाए तो होंठ कभी नहीं फटते। टमाटर काटें, उसमें चुटकी भर चीनी और थोड़ा सा शहद शामिल करें। इससे चेहरे का मसाज करें, छाइयाँ गायब हो जाएंगी। गर्दन की पिछली जानिब कुछ देर के लिए बर्फ का टुकड़ा रख दें। इससे आपके दिमाग को बहुत सुकून पहुंचेगा और नींद भी सुकून की आएगी। अगर आंखों में धुंधलापन नजर आने लगे तो निहार मुंह आंखों में सुरमा लगाओ। नीम गर्म पानी पिया करो। दिल के वाल कभी भी बंद नहीं होंगे। अगर हमेशा की जवानी चाहते हैं तो रोटी को दूध में डुबोकर खा लिया करो। निहार में शहद मिलाकर पानी पीने वाले बंदे को जिंदगी भर मैदे का मसला नहीं होता। केला हड्डियों को मजबूत करता है। निहार में चाटी का पानी इस्तेमाल करने से दिमाग तेज हो जाता है। रोजाना किशमिश खा लो, खांसी नहीं होगी। अक्सर अंगूर खा लेने से गुर्दों में पथरी नहीं बनेगी। दोपहर के वक्त ज्यादा से ज्यादा प्याज खा लिया करो। मर्दाना ताकत में बेपनाह इजाफा होगा और दिमागी सलाहियत बढ़ जाती है। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से मोटापा बहुत ज्यादा कम हो जाता है। काले अंगूर खाने से आपका रंग दूध जैसा सफेद और चमक जाएगा। जिन औरतों के बाल झड़ना नहीं रुक रहे वो सरसों के तेल में सफेद प्याज का रस निकालकर बालों में लगा लें। रात को पुदीने की चटनी के इस्तेमाल से नींद कम आती है। पेट की तकलीफ ना रुक रही हो तो पानी में अजवाइन और काला नमक डालकर पी लें। दर्द में चंद मिनटों में फाका होगा। रोज एक सेब खा लेने का मामूल बना लो। अंदर की बीमारियां खत्म हो जाती हैं। कभी भी अपने घर के फर्श पर मत थूकें, इससे टीबी की बीमारी हो सकती है। जिनको खून की कमी हो वो ज्यादा से ज्यादा सब्जी में बैंगन खाएं। स्ट्रॉबेरी का रस पी लिया करो। इससे कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी नहीं होती। मीठे मशरूबात ज्यादा पीने से गुरेज किया करो। ये जिस्म में पानी की कमी का बायस बनते हैं। बिला वजह ज्यादा ठूसने से सुस्ती हो जाती है। ज्यादा खाने से परहेज किया करें। जीरा खा लेने से जोड़ों के दर्द में फाका होता है और यह बदहजमी के लिए भी नहायत मुफीद है। अगर आपको ज्यादा बैठकर काम करने की आदत है तो कुछ देर के लिए चहलकदमी जरूर कर लिया करें ताकि जिस्म में खून फाल रहे और किसी बीमारी या हाई ब्लड प्रेशर जैसी बीमारी का सामना ना हो। बलगम को ख़त्म करना है तो सर पर तेल की मालिश करो। रात को सोते वक्त मुंह दाएं जानिब करें, इससे उम्र में इजाफा होता है। बांझपन की बीमारी हो तो जौ का दलिया खाओ। दूध में पानी डालकर पियो, कद जल्दी बढ़ेगा। दही में छिलका डालकर खा लिया करो, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। सुबह उठकर आंखों पर मसाज करने से आपकी तबीयत बेहतर हो जाएगी। ज्यादा लहसुन का इस्तेमाल वजन कम करता है। अखरोट का तेल सर में लगा लेने से सर की जुएं मर जाती हैं। कबूतरी का अंडा उबालकर खाने से
آنکھوں میں چمک آ جاتی ہے۔ دوسرے دن اسپغول کا چھلکا دودھ میں ڈال کر ضرور پیو، صحت مند رہو گے۔ وزن بڑھنے لگے یا موٹاپا آنے لگے تو ایک ایسا پھل ہے جس کے استعمال سے پیٹ چند دن میں اندر چلا جاتا ہے۔ کچا لیمو روزانہ استعمال کرو، پیٹ کی چربی پگھل جائے گی اور پیٹ چند دن میں اندر چلا جائے گا۔ روز کھانے سے پہلے ایک کھیرا ضرور کھائیں۔ دہی جب بھی کھائیں کسی بھی گرم چیز یا گرم روٹی کے ساتھ مت کھائیں۔ سبزی کو تر و تازہ رکھنا ہے تو پانی میں سرکہ ملا کر پانی سبزی پر چھڑک دیں۔ ناظرین، آلو بھون کر کھانے سے جسم خوبصورت ہوتا ہے۔ خواب میں دعا مانگنا خوش نصیبی کی علامت ہے۔ بنا دودھ والی چائے پیو، موٹاپا کم ہوگا۔ پاؤں پر وزن ڈال کر کھانا کھانے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ شام کے وقت کنگھی مت کرو، اس سے انسان کا دل کمزور ہوتا ہے۔ چہرے پر اگر ٹماٹر کا رس لگا دیا جائے تو چہرہ پھول کی طرح کھل اٹھتا ہے۔ آنکھوں میں دانے نکل آئیں تو ماش کی دال زیادہ سے زیادہ کھائیں، دانے ایک دن میں ہی ختم ہو جائیں گے۔ سوتے وقت دودھ میں روغن بادام ڈال کر پی لو، قبض ختم ہو جاتی ہے۔ چھینکیں آنے لگیں تو سبز دھنیا سونگو، رک جائیں گی۔ خون میں حرکت پیدا کرنی ہے تو سیب کھاؤ۔ سر پر روزانہ خالی سرسوں کے تیل کی مالش کرنے سے دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ پیٹ میں درد رہتا ہے، نہار اسپغول کا چھلکا دہی میں شامل کر کے کھائیں۔ چہرے پر داغ دبے آ جائیں تو کریلے کا پانی پیو، چہرہ صاف ہو جائے گا۔ اگر نیند زیادہ آتی ہو تو دودھ میں چھوٹی الائچی ڈال کر پی لیا کرو۔ بلڈ پریشر کے مریض کبھی ڈالڈا گھی نہ کھائیں بلکہ آئل کا استعمال کریں۔ دل کے مریض زیادہ سے زیادہ سبز الائچی کا استعمال کریں۔ شوگر کے مریض چینی کی جگہ گڑ کا استعمال کریں۔ اکثر عورتوں کی خوبصورتی میں موٹاپا رکاوٹ بن جاتا ہے۔ ایسی عورتیں شملہ اور کھیرے کا استعمال زیادہ کریں، اس سے وزن کم ہو جائے گا۔ معدے کی تیزابیت کو ختم کرنا ہے تو نہار منہ روزانہ ایک دانہ کھجور کا کھا لو۔ صبح اٹھ کر نہار منہ گھاس کے اوپر چلا کرو، ڈپریشن سے نجات ملے گی۔ اخروٹ کا حلوہ جسمانی کمزوری دور کرتا ہے۔ ایسی عورت کبھی بوڑھی نہیں ہوتی جس کا مرد اس کی بار بار تعریف کرے۔ اگر کبھی بد ہضمی ہو جائے یا کھٹے ڈکار آتے ہوں تو پودینے کا پانی نکال کر شکر اور نمک ڈالیں اور پی لیں، گھنٹے میں معدے کی صفائی ہو جائے گی۔ سفید پیاز کا رس بالوں میں لگاؤ، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ ناک بند ہو جائے تو گڑ کی دھونی لو۔ پیاز کی خوشبو کو سونگھنے سے دل مضبوط ہوتا ہے۔ اگر کبھی سر کا درد زیادہ ہو جائے تو پالک کی سبزی مت کھائیں ورنہ درد بڑھ جائے گا۔ پیٹ میں گیس رہتی ہو تو کھانے کے فوراً بعد ایک کھجور کھا لیا کریں۔ نہار منہ روزانہ نیم گرم پانی پینے سے زندگی بھر معدے کی بیماری نہیں ہوتی۔ ماہر نفسیات کے مطابق جو لوگ ٹینشن کم لیتے ہیں وہ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ زیادہ سوچنے والے اور ٹینشن لینے والے بندے کے چہرے پر جھریاں آتی ہیں۔ تیز تیز چلنے سے کبھی بدن ڈھیلا نہیں پڑتا۔ جبڑے میں درد ہو تو ملٹھی کھا لیا کرو، درد دور ہو جاتا ہے۔ وزن زیادہ کم ہونے لگے تو روزانہ ایک کیلا کھایا کرو، وزن بڑھنے لگے گا۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔